अब क्या बताए तुमको हमें क्या बना दिया। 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 शाकिर ने हमको आमिले पैकर बना दिया। शाकिर ने हमको आमिले पैकर बना दिया। थी आरज़ू ये उनकी मुबल्लिग रहूं सदा। थी आरज़ू ये उनकी मुबल्लिग रहूं सदा। रब ने करम से उनको मुबल्लिग बना दिया। रब ने करम से उनको मुबल्लिग बना दिया। सर पे अमामा नूर का तूने सजा लिया। सर पर अमामा नूर का तूने सजा लिया। नूरी मियाँ ने तुमको तो नूरी बना दिया। नूरी मियाँ ने तुमको तो नूरी बना दिया। शाकिर ने हमको आमिले पैकर बना दिया। अपने तो अपने गैर भी तस्लीम करते हैं। अपने तो अपने गैर भी तस्लीम करते हैं। शाकिर तेरे खिताब ने क्या क्या बना दिया। शाकिर तेरे खिताब ने क्या क्या बना दिया। धड़कन तो नौजवानों की मेरे अमीर है। धड़कन तो नौजवानों की मेरे अमीर है। माँ की दुआ ने आपको ऐसा बना दिया। माँ की दुआ ने आपको ऐसा बना दिया। शाकिर ने हमको आमिले पैकर बना दिया। किस्मत तो ऐसी पाई है मेरे अमीर ने। किस्मत तो ऐसी पाई है मेरे
امیر نے قسمت تو ایسی پائی ہے میرے امیر نے جب چاہا میرے آقا نے مہمان بنا دیا جب چاہا میرے آقا نے مہمان بنا دیا رنجو علم میں چور چورا کے بھی عشق بار رنجو علم میں چور چورا کے بھی عشق بار ایسے رب نے آغوش کعبہ بنا دیا ایسے میرے رب نے آغوش کعبہ بنا دیا شاکر نے ہم کو عامل پیکر بنا دیا شاکر پہ غوث و خواجہ رضا کا کرم ہوا شاکر پہ غوث و خواجہ رضا کا کرم ہوا سارے جہاں میں دین کا ڈنکا بجا دیا سارے جہاں میں دین کا ڈنکا بجا دیا قمروں زمان و شاکر و رضوان الامین مولا نے ان کو قوم کا رہبر بنا دیا مولا نے ان کو قوم کا رہبر بنا دیا شاکر نے ہم کو عامل پیکر بنا دیا تحریک سنی دعوت اسلامی کو سلام تحریک سنی دعوت اسلامی کو سلام اس نے تو ہم کو مسلک احمد رضا دیا اس نے تو ہم کو مسلک احمد رضا دیا سید حسین تم پہ نبی کا کرم ہوا سید حسین تم پہ نبی کا کرم ہوا سید حسین تم پہ نبی کا کرم ہوا سرکار نے تو تم کو ثنا خواں بنا دیا
सरकार ने तो तुमको सनाखा बना दिया, अब क्या बताए तुम को हमें क्या बना दिया। शाकिर ने हमको आमिले पैकर।